बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं मियांवाली से पेंशन, ग्रेजुएटी, लिव इनकैशमेंट के नए हुकूमती रूल्स के खिलाफ उस्ताज़ा और दीगर सिविल मुलाज़मीन अगीगा के प्लेटफार्म से सरापा एहतजाज। मियांवाली से हमारे ब्यूरो चीफ सैयद कैसर अब्बास शाह की रिपोर्ट के मुताबिक उस्ताज़ा तदरीसी अमल का बॉयकॉट करके सड़कों पर आ गए। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल से शुरू होने वाली रैली मकरवाल चौक पर इख्तिताम पजीर हुई। मुजाहिरीन ने मजम्मती प्ले कार्ड उठाकर जबरदस्त नारेबाजी की। लाहौर में पुरअमन एहतजाज करने वाले उस्ताज़ा मुलाज़मीन की गिरफ्तारी इंतहाई काबिल मज़म्मत है। हुकूमत उस्ताज़ा का मौशी कत्लेआम बंद करे। पेंशन, ग्रेजुएटी और लीव इनकैशमेंट पर डाके को मुस्तरद करते हैं। हुकूमत सरकारी स्कूल्स की निष्कारी का फैसला वापस ले और गुज़िश्ता 10 साल से एडहॉक पर मुलाजमत करने वाले SST टीचर्स को मुस्तकिल किया जाए। उस्ताज़ा हुकूक की दुश्मन किसी हुकूमती पॉलिसी को नहीं मानते। मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रहेगा। बार एसोसिएशन डडियाल राजा नदीम के आने एडवोकेट की तरफ से ट्रांसफर होने वाले तहसील काजी हाफिज राजा जावेद इकबाल और नौ तैनात तहसील काजी मोहम्मद सलमान के एजाज में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज राशिद इफ्तिखार हाशमी, एडिशनल जिला काजी मोहम्मद रिजवान, सदर बार एसोसिएशन डडियाल राजा नदीम के आने एडवोकेट, जनरल सेक्रेटरी बार एसोसिएशन डडियाल मोहम्मद मुदस्सिर मीर एडवोकेट, ज्वाइंट सेक्रेटरी चौधरी वकास अख्तर, साबिक सदर डडियाल बार राजा अदील एडवोकेट, असरार मुगल एडवोकेट और वकला साहिबान की कसीर तादाद मौजूद थी। दीपालपुर से खबर शामिल करते हैं मलिक मोहम्मद अरशद। तहसील रिपोर्टर दीपालपुर ऑन न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक बसीरपुर साजा का गवर्नमेंट की तालीम मकाऊ पॉलिसी के खिलाफ एहतजाज जारी। तीसरे रोज भी स्कूल बंद। गवर्नमेंट की तरफ से सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और दीगर मराहत में नाजायज कटौती करके जुल्म की दास्तान रकम है, जिसके खिलाफ उस्ताज़ा और सरकारी मुलाजमीन का एहतजाज जारी है और जायज़ मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रहेगा और तमाम दफातर और स्कूल्स की तालाबंदी रहेगी। उस्ताज़ा और सरकारी मुलाजमीन की तरफ से एहतजाजी दायरकार वसी किया जा रहा है ताकि गवर्नमेंट होश के नाखुन ले और फिलफौर मुतालबात की मंजूरी दें। खबर शामिल करते हैं नुमाइंदा ज़ीशान भवन हाफिजाबाद से। काली की गाँव PSO पंप के सामने स्पार्क कॉलेज की बस का हादसा, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। तमाम तलबात महफूज। हादसा ब्रेक फेल की वजह से हुआ। गाड़ी सड़क के साथ दुकान से टकरा गई। मरी से खबर शामिल करते हैं मसर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब भर की तरह जिला मरी में भी टीचर्स का हुकूमत के सालमाना फैसले के खिलाफ एहतजाज जारी। कई दिनों से स्कूल्स की तालाबंदी जारी। साल के आखिरी दिनों में स्कूल्स बंद होने की वजह से पंजाब भर की तरह मरी के भी तुलबा तलबात का मुस्तकबिल दाव पर लग गया। वालदैन में शदीद तशवीश। सैकड़ों की तादाद में मर्द ख़वातीन उस्ताज़ा ने आज लोअर टोपा के मुकाम पर एहतजाज किया। टीचर्स ने हुकूमत के इन फैसलों को नामंजूर करते हुए शदीद नारेबाजी की। इनका कहना था कि गवर्नमेंट स्कूलों की निष्कारी किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे। ख़वातीन उस्ताज़ा का कहना था कि हुकूमत अब जुल्म पर उतर आई है। इनका अपने मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का फैसला। इनका मज़ीद कहना था कि टीचर्स के पुरअमन एहतजाज पर हुकूमती तशद्दुद की पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं और हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि गिरफ्तार तुलबा और टीचर्स को फिलफौर रिहा किया जाए। इनका मज़ीद कहना था कि वो किसी सूरत भी अपने जायज़ मुतालबात से पीछे नहीं हटेंगे। उस्ताज़ा के एहतजाज में नौजवान, सोशल वर्कर्स और दीगर शोबा से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद का कहना था कि हुकूमत को इस मसले पर संजीदगी से सोचना चाहिए। अगर स्कूल्स में तालाबंदी की यही सूरत हाल रही तो सैकड़ों बच्चों का मुस्तकबिल दाव पर लग जाएगा। हुकूमत को चाहिए कि मुज़ाकरात से उस्ताज़ा के मसाइल को हल किया जाए और बच्चों के मुस्तकबिल से ना खेला जाए। उस्ताद कौम के मामार होते हैं और उस्ताद की इज्जत और एहतराम को सफ़े अव्वल में रखकर इनके मसाइल को हल किया जाए। खबर शामिल करते हैं जैकबाबाद से। जैकबाबाद में जमात इस्लामी की जानिब से ज़िला अमीर हाजी दीदार अली लाशारी की क़यादत में जहाद फ़लस्तीन मार्च के हवाले से प्रेस क्लब के सामने धरना दिया गया। धरने में जमात इस्लामी के कारकुनान, ख़वातीन, बच्चे, बड़ों शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। धरना प्रेस क्लब के सामने दिया गया जिसमें दोनों तरफ से रोड को ब्लॉक करके धरना दिया, जिसके बायस दोनों तरफ ट्रैफिक मुअत्तल हो गई। मज़ीद क्या कहा देखते हैं ब्यूरो चीफ खालिद मंजू की इस रिपोर्ट में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमात इस्लामी जैकाबाद की जानिब से निकाला जाने वाला आज का ये एहतजाजी मुजाहरा जैकाबाद की तारीख़ का बहुत बड़ा मुजाहरा है, जिसमें मर्द व ख़वातीन ने बहुत बड़ी तादाद में शिरकत की है। इसका एक ही मकसद है कि ये आज का मुजाहरा इसराइल की दरिंदगी के ख़िलाफ़ है। आज का ये एहतजाजी मुजाहरा फ़लस्तीन के मज़लूम मुसलमानों के साथ इज़हार यकजहती के लिए है और आज का ये एहतजाजी मुजाहरा ख्वाब गफलत में मदोश मुस्लिम हुक्मरानों को बेदार
بیدار کرنے کے لیے ہے، اور آج کا یہ مظاہرہ فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کو یہ پیغام دینے کے لیے ہے کہ ہمارے خون کا آخری قطرہ بھی آپ کے لیے حاضر ہے۔ اور آج کا یہ احتجاجی مظاہرہ UN اور اقوام آج اس بات کا اعلان کرتے ہیں، اور میں حکومت پاکستان سے بھی کہوں گا کہ جب امریکہ برطانیہ جو ہیں اسرائیل کا ساتھ دے رہے ہیں تو پاکستان کو بھی فلسطینیوں کا ساتھ دینا چاہیے۔ ایک سوال تھا کہ اقوام متحدہ آخر کیوں خاموش ہے؟ فلسطین پر اتنا ظلم ہو رہا ہے اور دوسرے ممالک ہیں، آخر وہ کیوں خاموش ہے؟ بہرحال دنیا میں حقوق انسانی کے علمبردار بڑی تنظیمیں ہیں، اور سب سے بڑا چیمپئن اقوام متحدہ ہے، لیکن ہم نے بڑا افسوس ہے کہ اسرائیل جو ہے غزہ کے شہریوں پر حملہ کر رہا ہے، اسپتالوں پر، بچیوں پر، خواتین پر، سب پہ حملے کر رہا ہے، اور وہ ہر طرح سے مسلمانوں کو نشانہ بنا رہا ہے۔ اس سب کے باوجود بھی اقوام متحدہ تماشا دیکھ رہی ہے، کوئی اجلاس نہیں کر رہے ہیں۔ ایک اجلاس ہوا تو وہ صرف کھیل تماشے پہ ختم ہو گیا۔ میں اقوام متحدہ سے بھی کہوں گا کہ وہ اس بات کا ریزولوشن منظور کرے اور اسرائیل کو مجبور کرے کہ وہ فلسطینیوں کی زمین کو خالی کرے اور فلسطین کو آزاد کرے۔ خبر شامل کرتے ہیں میاں چنو سے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد اشفاق کی رپورٹ کے مطابق تھانہ صدر میاں چنو میں تعینات اہلکاروں کی منمانی عروج پر۔ تھانہ صاحب میں تعینات منظور ASI کو چوری کی درخواست دی گئی، لیکن اس پہ کوئی عمل درآمد نہ ہوا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ میں چاکر نمبر 122 15 کا رہائشی ہوں۔ میرے ٹیوب ویل کی موٹر اور تاریں چوری ہوئی تھیں قریبی 5/2023 کو۔ میں نے درخواست گزاری تھی جو کہ منظور ASI کو مارک ہوئی۔ اس نے کہا کہ پرچہ ہو گیا ہے، مٹھائی لے آئیں۔ جب میں پرچے کی FIR کی نقل لینے گیا تو اس نے کہا کہ وہ تو گم ہو گئی ہے تیری درخواست، پہلے والی دوبارہ درخواست۔ میں نے دوبارہ درخواست دے دی جو میں نے 4/10/2023 کو دی ہے، اس پہ بھی کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ میرا 4 لاکھ کا نقصان ہوا تھا۔ ملزم 2 پکڑے گئے ہیں، 4 بار پھیرے ہیں، 2 چھاپ خانہ پکڑے ہوئے ہیں۔ مہربانی کر کے اعلیٰ حکام آگے میری درخواست ہے کہ میرے نال انصاف کیا جائے اور میرا مال وصول کیا جائے۔ جی تھانہ صدر والوں سے کئی بار چکر لگا چکا ہوں، SHO لارا لگا کر توڑ دیتا ہے۔ SHO کو مہربانی کرے کہ وہ ملزموں کو واپس لے آئے اور میرا مال ریکور کرے۔ خبر شامل کرتے ہیں پشاور سے۔ KPK کے بیورو چیف شاہد زمان یوسفزئی کے مطابق پشاور پریس کلب کے سامنے پاکستان تحریک انصاف ورکرز نے بھی فلسطین کی حمایت میں احتجاج کیا۔ مزید دیکھتے ہیں اس خصوصی رپورٹ میں۔ آج کا دن ہمارے لیے انتہائی بھاری دن ہے۔ ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ We do not want any trade, we do not want any aid from the European Union, from anyone, but we want the supremacy of Quran and Sunnah. We will not be compromising on Quran, on Israel, on فلسطین۔ ہم فلسطین کی آزادی تک لڑتے رہیں گے۔ مذہب کے نام پہ مستقل سلسلہ جاری ہے اور ابھی تک موجود ہے۔ ہماری پارٹی کے قائد عمران خان نے، ہماری جماعت تحریک انصاف نے، اور نہ صرف آج ہی آواز بلند کی ہے، کرتے چلے جا رہے ہیں، بلکہ یونس نام میں PTI کو ورکر ہوں۔ یہ احتجاج ہم نے دونوں مقاصد کے لیے بنایا ہے۔ ایک مقصد جو سب سے بڑا ہے وہ فلسطین میں جو السلام علیکم جو ہمارے بچوں کو شہید کیا جا رہا ہے، جو ہماری عورتوں کو شہید کیا جا رہا ہے، ان کے گھروں کو مسمار کیا جا رہا ہے، بے انتہا پرمانمنٹ ہو رہی ہے۔ دنیا کی تاریخ میں ایسا نہیں ہوا، اس کے لیے بھی ہم حاضر ہوئے ہیں۔ اور دوسرا جو ہے وہ جو پاکستان میں جو بربریت ہو رہی ہے تحریک انصاف کے عوام کے ساتھ، تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے ساتھ، عمران خان کے ساتھ، اس کے لیے بھی ہم نکلے ہیں۔ ہم یہ دونوں کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں۔ اگر فلسطین پہ پرمانمنٹ ہو رہی ہے تو یہاں پہ ہمارے بچوں کو بھی شہید کیا جا رہا ہے، یہاں پہ بھی ہماری لیڈرشپ کو جو ہے نا وہ نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ہمیں احتجاج کا حق، پرامن احتجاج کا حق نہیں دیا جا رہا۔ ہمارا آئینی، اخلاقی، قانونی حق ہے کہ ہم ایک پرامن احتجاج کریں، اور جس کا ہم جو ہے نا ہم نے ہر دفعہ یہ ثبوت دیا ہے کہ انشاءاللہ ہم جو ہے پرامن ہیں۔ کہ یہاں جو لوگ ادھر اکٹھے ہوئے ہیں پریس کلب کے سامنے، میرا نام منظور ہے۔ آج جو ان لوگوں کا ادھر اکٹھا ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ جو ظلم و بربریت اسرائیل نے فلسطین کے نہتے مسلمانوں پر ڈھائے ہیں، اس کی تاریخ میں کدھر مثال نہیں ملتی۔ اگر دیکھا جائے تو تقریباً 4000 سے زائد لوگ شہید ہو چکے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ تقریباً 6-7 ہزار کے قریب
لوگ انجرڈ ہوئے ہیں. یہ تو ہمیں پہلے نکلنا چاہیے تھا کیونکہ فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے ایز اے مسلمان میرے خیال میں تمام مسلمانوں کو نکلنا چاہیے. یہ ظلم جو بربریت جاری ہے مسلمہ کو چاہیے اس ٹائم امت مسلمہ کو چاہیے کہ وہ ایک ہو جائیں. یہ وقت جو ہے احتجاجوں کا نہیں ہے, یہ وقت جو ہے بیانات کا نہیں ہے, یہ وقت عملی اقدامات کا ہے. جیسے امریکہ نے کہا کہ میں اسرائیل کا ساتھ دوں گا, اگلے دن اس کے جہاز پہنچ گئے. میڈم اگر اس وقت عمران خان وزیر اعظم ہوتے اس کا رد عمل کیا ہوتا؟ دیکھیے, خان صاحب نے ہمیشہ مظلوموں کے لیے آواز اٹھائی ہے. جس طرح آپ نے دیکھا کہ جب وہ اقتدار میں بھی تھے تو انہوں نے ہمیشہ, چاہے وہ فلسطینی ہو چاہے وہ کشمیری ہو, ہمیشہ ان کے مظالم کے لیے آواز اٹھائی. اور اگر وہ اس وقت ہوتے تو شاید پاکستان کی سطح پر ایک بہت بڑا اقدام اٹھاتے. كل باكستان اللهم انصر المسلمين في هذه المجلس يا ارحم الراحمين ارحمهما يا رب السماوات والارض یا اللہ یا حنان یا منان, یا اللہ ہمارے فلسطینی بھائیوں کی مدد فرما دے, یا اللہ ان کی شہادت کو قبول فرما دے. خبر شامل کرتے ہیں مامو کانجن سے. ہمارے نمائندہ شاہد اقبال کھٹی تحصیل رپورٹر تانلیہ والا کی مطابق سکریپ ایسوسی ایشن مامو کانجن کے چیئرمین چودھری قمر زمان ایڈوکیٹ نے سکریپ ایسوسی ایشن کے تمام ممبران کے اعزاز میں مغل اعظم مارکی میں پرتکلف عشائیہ دیا. اس موقع پر سکریپ ایسوسی ایشن کے صدر چودھری شاہد جٹ نے ایسوسی ایشن کے ایکشن کمیٹی کا اعلان کیا. ایکشن کمیٹی صدر چودھری شاہد جٹ, چیئرمین قمر زمان ایڈوکیٹ, نائب صدر محمد رمضان خان اور فائنانس سیکرٹری میاں ارشد سندھی پر مشتمل ہے. اس موقع پر صدر سکریپ ایسوسی ایشن چودھری شاہد جٹ نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ایسوسی ایشن تمام سکریپ ڈیلر کے حقوق کا مکمل تحفظ کرے گی. ایسوسی ایشن کے تمام ڈیلرز آپس میں باہمی رابطہ اور مثالی اتحاد رکھیں اور ضابطہ اخلاق کی مکمل پاسداری کریں. آخر میں تمام شرکاء نے فلسطینی اور کشمیری مسلمانوں پر ڈھائے جانے والے مظالم کی پرزور مذمت کی اور مکمل اظہار یکجہتی بھی کیا. دعائے خیر کے ساتھ تمام ممبران کو رخصت کیا گیا. خبر شامل کرتے ہیں رحیمیہ خان سے. ہمارے نمائندہ سردار جامرب نواز کی رپورٹ کے مطابق رحیمیہ خان ٹاؤن ہال میں ضلع بھر کے سرکاری ملازمین کا احتجاجی دھرنا لاہور میں اساتذہ کی گرفتاریوں پر رد عمل شدت اختیار کر گیا. تعلیمی سرگرمیوں کا بائیکاٹ کر کے اساتذہ کی بڑی تعداد موجود. حکومت کی جانب سے اساتذہ کی گرفتاریوں کے خلاف عقیقہ کی جانب سے ٹاؤن ہال میں احتجاجی دھرنا دے دیا گیا, جس میں مطالبات کے حق میں شدید نعرے بازی بھی کی گئی. سرکاری اسکولوں کے اساتذہ نے مطالبات کی منظوری تک احتجاجی دھرنا جاری رکھنے اور تعلیمی سرگرمیوں کا مکمل بائیکاٹ کرنے کا اعلان کر دیا. حکومت وقت سے فی الفور گرفتار اساتذہ کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے. اگر اساتذہ کو رہا نہ کیا گیا تو احتجاج کا دائرہ وسیع کیا جائے گا. خبر شامل کرتے ہیں پشاور سے. کے پی کے بیورو چیف شاہد زمان جزئی کے مطابق وی پولیس کا لاہور اور اسلام آباد کے بعد اب پشاور شہر رنگ روڈ پر بھی افتتاح ہو گیا ہے. مزید دیکھتے ہیں اس خصوصی رپورٹ میں. بہت بڑا اوپننگ ہوا ہے. ہمارے ساتھ سی او موجود ہے, جو اس سے بات کرتے ہیں. سر بزنس بہت زیادہ ہے, آپ کا مائنڈ اس طرح کیوں ہے, کیا ہو جاتی ہے اور کی سلیکشن کیوں؟ ہم نے ہمارے دو ابھی ہے فیسلٹیز, ایک لاہور کے اندر ایک اسلام آباد کے اندر, جس کا ماشاء اللہ بہت اچھا رسپانس تھا. ہمیں پھر یہ اپرچونیٹی ملی کہ پورے کے پی کے پروونس کے اندر کوئی انٹرٹینمنٹ کا فیسلٹی اور ڈویژن نہیں ہے. تو پھر جب ہمیں وہ اپرچونیٹی ملی کے پی کے لوگوں کے لیے, اتنا بڑا یوتھ ہے ہمارا یہاں پر, ہر بندہ مجھے کہتا ہے کہ کھانے کے علاوہ, جو آپ کا بہت مشہور ہے, بٹ کھانے کے علاوہ یہاں پر کوئی انٹرٹینمنٹ یا کوئی چیز نہیں ہے کرنے. تو ہم نے ایز اے فیملی ڈیسائڈ کیا کہ ہم ضرور کے پی کے میں آئیں گے اور ہم لوگ ضروری انٹرٹینمنٹ لے کے آئیں گے, یا کہ بچوں کے لیے یا کہ فیملیز کے لیے. اور اس دفعہ ہم نے جو فیسلٹی کے پی کے میں بنائی ہے وہ اپنی دوسری دو فیسلٹیز سے بھی بہتر بنائی ہے. اگر آپ کو دیکھ ہی رہے ہیں جس طرح کی ہے, تو وہ ماشاء اللہ ہمارا رسپانس بھی آج بہت اچھا ہے. میسیج کیا دیں گے؟ میسیج یہ دیں گے کہ ہم نے یہ فیسلٹی بہت انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ سے دیکھ کے بنائی ہے, کیونکہ پاکستانیوں کو بھی حق ہے کہ وہ انٹرٹینمنٹ ایسی ان کے لیے یہاں پر موجود ہونی چاہیے. اور میری ایڈوائس ہے, میسیج ہے سب کے لیے, سب جو پشاور میں رہتے ہیں اور آس پاس شہروں میں, کہ پلیز آئیں, اپنی فیملی کو لے کے آئیں, اپنے بچوں کو لے کے آئیں, اور یہ ضرور وزٹ کریں. اس طرح کی فیسلٹی آپ کو پورے کے پی کے پروونس میں, اف ناٹ پورے پاکستان میں ملے. آپ کا اپنا تعلق جو
اسلام آباد سے ہے، لاہور سے. تو لاہور کے لوگ پشاور آتے ہیں، ڈرتے ہیں، کہتے ہیں جی وہاں وہ دہشت گردی ہو رہی ہے، پٹھان یہ کر لیتے ہیں، وہ کر دیتے ہیں. تو ایسا ڈیجیٹل پروجیکٹ لے کے آنا، بچوں کا پلے سینٹر بنانا. اور پھر میں نے پوچھا تو پتہ چلا کہ آپ کسی بھی عمر کے لوگ یہ فیسلٹی اویل کر سکتے ہیں. تو ایسا خیال ادھر پشاور کے لیے، کسی بھی لاہوریے کے لیے ایسا خیال یہ کیسے آتا؟ جب ہم نے نئی یہ فیسلٹی لگائی تو ہمیں بہت لوگوں نے یہ کہا تھا کہ سیکیورٹی وائز یا ساری چیزیں دیکھیں. یار میرا ہمارا کہنا ہے کہ امپرومنٹ آئے گی پشاور میں ان شاء اللہ آئے گی، اور ہم ایک فیسلٹی لا کے وہ شروعات دینا چاہتے ہیں پشاور میں. یار بہتری آئے گی، اس طرح کی فیسلٹیز بھی آئیں گی جس میں فیملیز آرام سے کھل کے انجوائے کر سکیں وداؤٹ اینی فیئر، کسی ڈر کے بغیر. آپ آج کیا کہیں گے؟ وہ آپ آئے غلط کہیں آج آپ PPK کی زمین پر کیا دیکھ؟ مجھے تو PPK کی زمین میں دیکھ کے بہت مزہ آیا، اور یہاں کے لوگ پسند آئے، اور اچھے لوگ ہیں، رسپیکٹ کرنے والے لوگ ہیں، اور جیسا رسپانس آج ہمیں دیکھا ہے میں تو پرسنلی بہت فین ہوں. بہتری آئے گی ان شاء اللہ، اور رسپانس بھی بہت شکریہ. تھینک یو. آپ نے ناصر حسنین ہے اور میں وی پلے پشاور کا مینیجر آپریشنز ہوں، اور ہمارا ایک ہی سلوگن ہے فن کی دنیا کا بادشاہ وی پلے. میرا نام منال فاروق ہے، میں ہیڈ آف مارکیٹنگ ہوں وی کمپنی کی، اور ہمارا سلوگن ہے وی ڈیفائن انٹرٹینمنٹ. My name is Noman and I'm a head of project, and what I believe for WePlay that this is a paradise for all ages. Thank you. جی السلام علیکم، میرا نام ہے فراز احمد، ہیڈ آف بزنس آپریشنز، اور وی پلے کا سلوگن ہے فن فار آل. میرا نام علی سکندر ہے، میں اس کمپنی کا ہیڈ آف پرفارمنس ہوں، اور وی میک میموریز فار انٹرٹینمنٹ. جی میرا نام عبد الجبار ہے اور میں ہیڈ آف بزنس ڈیولپمنٹ ہوں، اور وی پلے وی میک میموریز. میرا نام علی ہے. سرپرائز اینڈ ہو گیا ہے، نوک سٹارٹ ہو گیا ہے، اینڈ دس از دا بیسٹ انٹرٹینمنٹ پارک انشاءاللہ، اینڈ وی ول پروو اٹ. رپورٹر باڑو گل محمد جتوئی کی رپورٹ کے مطابق پاک بھارت میچ ٹاکرا ضلع انتظامیہ نے مختلف مقامات پر اسکرینیں نصب کر دی. ڈگری کالج باڑو میں اسکرینیں لگائی گئی ہیں. میچ دیکھنے کے لیے شہریوں سمیت طلباء کی بڑی تعداد پہنچ گئی. پاک بھارت میچ کا ہر شہری کو بے صبری سے انتظار تھا. ڈپٹی کمشنر گھوٹ کی امید ہے کہ پاکستان بھارت کو شکست دے کر تاریخی فتح حاصل کرے گا. حجرہ شاہ مقیم میں مختلف وارداتوں میں قتل ہونے والے 4 اندھے قتلوں سمیت 7 قتلوں کا سراغ لگانے پر IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے SHO ارسلان جویا کی حوصلہ افزائی. IG پنجاب نے اپنی پرانی یادیں تازہ کرتے ہوئے ضلع اکاڑہ سے اپنی وابستگی کا بھی اظہار کیا. مزید تفصیلات محمد حامد بھٹی کی اس رپورٹ میں. حجرہ شاہ مقیم میں ڈکیتی مزاحمت کی مختلف وارداتوں میں قتل ہونے والے سبزی منڈی کے تاجر محمد عابد، مووی میکر صداقت علی، محنت کش علی عابد اور معمر نابینا عبد الغفور کے قاتلوں سمیت سرکل دیپال پور بصیر پور میں 7 اندھے قتلوں کے ملزمان کو ٹریس کر کے جیل روانہ کرنے پر ڈاکٹر عثمان انور نے DPO اکاڑہ منصور امان کی قیادت میں ضلع بھر میں نمایاں خدمات سر انجام دینے والے دیگر پولیس افسران کو اپنے دفتر بلا کر ان کی حوصلہ افزائی کی. میں نے ایز ASP اکاڑہ میں نوکری کی دیپال پور میں ایز DPO 1971 کی جنگ میں میں اپنی فیملی کے ساتھ چھوٹے بچے کے طور پہ سلیمان کی کے محاذ پہ تھا، جہاں میجر شبیر شریف شہید نشان حیدر نوش فرمایا، اور پاکستان کی بہادر فوج 1971 میں بھی کئی میل تک جو بعد میں کلومیٹر کہلائے بھارت کے اندر داخل ہوئی. عوام سے، میڈیا سے، لکھنے والوں سے، اوپینین لیڈر سے کہ جذبات سمجھیں. اس موقع پر مشہور مقدمات کے مدعیان بھی موجود تھے. IG پنجاب نے کہا کہ پولیس فورس اپنی جان خطرے میں ڈال کر شہریوں کو تحفظ فراہم کرتی ہے. محمد حامد بھٹی، آن نیوز، حجرہ شاہ مقیم. خبر شامل کرتے ہیں چشتیاں سے. ہمارے نمائندہ ارشد صابر کی رپورٹ کے مطابق چشتیاں لیو ان کیشمنٹ اسکولوں کی نجکاری، گریجویٹی کا خاتمہ، پینشن میں ترمیم سمیت دیگر مطالبات ریلی کالج روڈ سے شروع ہو کر ختم نبوت چوک تک نکالی گئی. اساتذہ ملازمین کا چشتیاں شہر کے مختلف مقامات پر احتجاج. مرد و خواتین اساتذہ کے ساتھ ساتھ وکلاء حضرات اور بلدیہ کے ملازمین نے بھی ہاتھوں میں پینا فلیکس اٹھا کر حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی. لیو ان کیشمنٹ اسکولوں کی نجکاری، گریجویٹی کا خاتمہ، پینشن میں ترمیم سمیت دیگر مطالبات ریلی کالج روڈ سے شروع ہو کر ختم نبوت چوک تک نکالی گئی. اساتذہ ملازمین کا چشتیاں شہر کے مختلف مقامات پر احتجاج. مرد و خواتین اساتذہ کے ساتھ ساتھ وکلاء حضرات اور بلدیہ کے
मुलाजमीन ने भी हाथों में पेना फ्लैक्स उठाकर हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। तहसील भर के सरकारी स्कूलों को ताले लगाकर उस्ताद सड़कों पर निकल आए और सरकारी मुलाजमीन का माशी कत्ल बंद किया जाए और हमें इंसाफ फराहम किया जाए। उस्ताद की गिरफ्तारियों और स्कूलों की निष्कारी और नाकिस पॉलिसियों की भरपूर मजम्मत करते हैं। निगरान हुकूमत होश के नाखुन ले। मुजाहिरीन का कहना है कि उस्ताद की रहाई मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रहेगा। उस्ताद के मुजाहिरों से सड़कें, ट्रैफिक जाम, लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना है। कोई और बहन आ गई अपने ख्यालात का इज़हार करने के लिए। कोई बात नहीं, हम अपनी बहनों के साथ शाना में शाना खड़े हैं। आप मेरी बेटियां हैं, मेरी बहनें हैं। कोई एक बहन और आए, गोशा में महकमा रेवेन्यू पंजाब अंजुमन पटवारियान के मुलाजमीन अपने मुतालबात के हक के लिए मैदान में आ गए। दफ्तरों को ताले लगाकर मुकम्मल हड़ताल कर दी और निगरान हुकूमत के खिलाफ शदीद एहतजाज। मजीद जानते हैं हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद नासिर सिद्दीक से। जी नासिर, बताइएगा। जी बिल्कुल, आजम किराना साहब, हुकूमत पंजाब की मौजूदा नाकस पॉलिसियों के खिलाफ गोजरा में आज महकमा रेवेन्यू पंजाब अंजुमन पटवारियों के तमाम अहदेदारों और मुलाजमीन ने दफ्तरों को ताले लगाकर मुकम्मल हड़ताल कर दी। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ज़िला जनरल सेक्रेटरी अंजुमन पटवारियां मियां मकबूल अहमद ने निगरान हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया और अपने मुतालबात के हक के लिए हुकूमत की नाकस पॉलिसीज़ को मानने से इनकार कर दिया। उन्होंने मजीद कहा कि हम हुकूमत के इस फैसले की शदीद अल्फाज में मदम्मत करते हैं और जो हुकूमती इक़दाम मुलाजमीन के खिलाफ किए जा रहे हैं उनको फौरी तौर पर वापस लिया जाए। अगर हमारे मुतालबात ना माने गए तो हड़ताल जारी रहेगी। इस मौका पर तहसील सदर अंजुमन पटवारियां खलीकुज़्ज़मान, फैज़ रसूल सदर और दीगर अहदेदार भी मौजूद थे। उन्होंने कहा कि हुकूमत हमारे खिलाफ ज्यादती कर रही है। पेंशन ही बुढ़ापे में हमारा एक और सहारा था, वो भी हमसे छीना जा रहा है। हुकूमत को चाहिए कि इस फैसले को फौरी तौर पर वापस लिया जाए और मुलाजमीन के माशी कत्ल को बंद किया जाए। जी सक्कर से ब्यूरो चीफ अब्दुल्ला महर। सालियापट में ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान और शिया उलमा कौंसल यूनिट सालियापट की जानिब से फ़लस्तीनी भाइयों की हमायत जामिया मस्जिद रिज़विया से अलमदार चौक तक एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली में मजहबी रहनुमाओं और कारकुनान और सिविल सोसाइटी ने कसीर तादाद में शिरकत की। मुकर्ररीन ने रैली को खिताब करते हुए कहा कि गुज़िश्ता 50 साल से इसराइल फ़लस्तीनी मुसलमान भाइयों पर मुज़ालिम ढा रहा है और उम्मत मुसलमान के मुक़द्दस मकामात पर गासबाना कब्जा जमाए बैठा है। उन्होंने कहा कि इसराइल का ये नापाक इरादा है कि फ़लस्तीनी मुसलमानों पे अपना जुल्म बर्पा करके कलमा पढ़ने और अजान देने ताकत छीन ली जाए। उन्होंने मज़ीद कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा और मुस्लिम ममालिक को चाहिए कि फ़लस्तीन को अपना हक दिलाने में अपना अहम किरदार अदा करे। उन्होंने अपना अकीदती अज़म ज़ाहिर करते हुए कहा कि इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं कि अल्लाह पाक के फजल करम से बहुत जल्द इसराइल दुनिया के नक्शे से ही मिट जाएगा। रैली के इख्तिताम पे फ़लस्तीनी भाइयों के हक में दुआ खैर भी मांगी गई। शामिल करते हैं खायरपुर नातिन शाह से। खायरपुर नातिन शाह आइडियल पब्लिक हाई स्कूल में जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से एक शानदार प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। प्रोग्राम का आगाज़ कुरान पाक की तिलावत से किया गया। प्रोग्राम में उस्ताज़ा, तलबा और मज़हबी शख्सियात ने शिरकत की। इस मौके पर स्कूल तलबा सासा का कहना था कि स्कूल में ईद मिलादुन्नबी की मुनासबत से प्रोग्राम मुनक्किद करने का मतलब बच्चों में आकाए कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान उजागर करना है। प्रोग्राम में स्कूल इंतज़ामिया सर ज़फ़र अली लाखेर, सर मोहम्मद अनवर लाखेर की जानिब से आए मेहमानों को फूलों के हार और सिंध की सकाफत अजरक पहनाए गए। प्रोग्राम में सासा समेत सियासी, समाजी, मजहबी सहाफ़ियों ने भरपूर शिरकत की। पोजीशन लेने वाले तुलबा को सिंधी और इनामात दिए गए। पोजीशन लेने वाले तुलबा को सनदें और इनामात दिए गए। खबर शामिल करते हैं आरावाला से। हमारे नुमाइंदे अब्दुल रज़ाक जोया की रिपोर्ट के मुताबिक आरावाला में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान PP 195 के उम्मीदवार मौलाना अब्दुल रसूल रिजवी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में फ़लस्तीन के मजलूम मुसलमानों से इजहार यकजहती करते हुए कहा कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जारी इस जंग में फ़लस्तीनी मुसलमान बहन भाइयों के साथ हैं। उन्होंने कहा कि मुसलमान हर तरफ जुल्म और बर्बरियत का निशाना बन रहे हैं। 57 इस्लामी ममालिक खामोश तमाशाई बने हुए हैं। 57 इस्लामी ममालिक खामोश तमाशाई बने हुए हैं। अब्दुल रसूल
रिजवी ने मजीद कहा कि हमारा हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा है कि ना सिर्फ आलम कुफर के खिलाफ जिहाद के ऐलान करें बल्कि पेश कदमी करें। पूरी तहरीक लबैक पाकिस्तान साद हुसैन रिजवी के हुक्म पर फौज पाकिस्तान के शाना बशाना मैदान जंग में अमली तौर पर अपना किरदार पेश करती नजर आएगी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में TLP आरफाला के नायब अमीर डॉक्टर जमील अहमद, नाजिम इलेक्शन सेल आमिर नदीम, नाजिम आला गुलाम मुस्तफ़ा सैफी, नाजिम खदमत खलक हाफिज उबैदुल्लाह इब्रार और नाजिम माहौलियात अल्लादिता शाहीन भी मौजूद थे। सियालकोट में क्रिश्चियन स्टडीज सेंटर के ज़ेर एहतमाम सूफी नाइट का एहतमाम किया गया। डिवीजनल ब्यूरो शहीद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक सूफी नाइट ऑर्गेनाइजर नासिर नैयर के ज़ेर एहतमाम मुनाकिद की गई, जबकि मुल्तान से ताल्लुक़ रखने वाले गुलकार कार खान और दीगर गुलकारों और शायरा कराम ने बाबा बुल्ले शाह, पीर सैयद और दीगर शायरा ने भी कलाम पेश। तकरीब के मेहमान खसूसी तकद्दुस माआब बशप सिमोइल अजराया थे, जबकि इनके हमरा जर्नलिस्ट जावेद गुल, प्रोफेसर ब्रूस गुल, फ्रांसिस साइल, प्रोफेसर मेहर मोहम्मद अलियास, गुलफाम बसमी, शहबाज रहमान वारसी दीगर भी तकरीब में शरीक थे। तकरीब से खिताब करते हुए मेहमान खसूसी बशप सिमोइल अजराया ने कहा कि सूफियाना कलाम से मोहब्बत और अमन का दर्स मिलता है और आज का नौजवान सूफी अज़म से बेखबर सा नजर आ रहा है, जबकि हकीकत ये है कि अगर किसी ने हक और सच की आवाज़ को बुलंद किया तो वो सूफी है। बाबा बुल्ले शाह, पीर सैयद वारिस शाह और तमाम सूफी शायरा ने अपने अपने कलाम में इन तमाम पहलुओं को उजागर किया है, जिससे इंसानी इक़दार में इजाफा हुआ। जर्नलिस्ट जावेद गुल ने मीडिया से कहा कि सूफी नाइट का एहतमाम करने वालों ने बेशुमार मेहनत की है और इस काम को सर अंजाम देने वाले मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। प्रोग्राम के ऑर्गेनाइजर नासिर नैयर ने कहा है कि सूफी नाइट में जिस अंदाज से सूफियाना कलाम को पेश किया गया है, इससे मोहब्बत की तालीमात को फ़रोग़ हासिल हुआ है। तकरीब में सायरा नाज, नदीम चौधरी, प्रोफेसर सैयद अदीद, समीर महबूब और दीगर ने भी खिताब किया और सूफी नाइट को बेहद सराहा। खबर शामिल करते हैं हरुनाबाद से। मजलिस एहसान बज़्म कारी ज़ुबैद रसूल शहीद के ज़रिए तमाम शाहिद विकी की मेज़बानी में अज़ीम शान महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनक़िद हुई, जिसमें कारी मोहम्मद आसिफ कादरी ने अपने खिताब में कहा कि सीरत तैयबा की अहमियत उजागर करने और जज्बा मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रोग़ के लिए महफिल मिलाद कलीदी किरदार अदा करती है। इसीलिए जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में फ़ज़ाइल, शमाइल, ख़साइल और मौजज़ात सैयद अल-मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तस्करा और अस्वा हुस्ना का बयान होता है। हमारे नुमाइंदा ख़ुसूसी अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक महफिल मिलाद मुस्तफ़ा में नकाबत के फ़राइज़ सैयद सुहेल आबे शाह ने अदा किए। तलावत कलाम पाक की सआदत कारी असग़र अली सदीकी ने हासिल की। बादशाह बुलबुल मदीना, कारी मुश्ताक रसूल, इमरान यूनुस, तनवीर साबरी, खालिद भट्टी और दानियाल अतारी ने अकायद दो जहां के बारगाह में गुलहाय अकीदत निछावर करके हाज़रीन महफिल के क़ुलूब को महमीज़ कर दिया। महफिल मिलाद मुस्तफ़ा में शौकत अली, अहमद खान कमुका, खुरम शहजाद, इजहार अहमद, शेख राशिद सईदी, चौधरी इशफाक अहमद गुज्जर, चौधरी शाह तनवीर, तलहा अहमद बाबर, रिजवान बिल्लो, आसम भट्टी, राना मुजाहिद, मियाँ वहीद नासिर, स्वीटी ग्रुप बाबर, जुल्फ़कार, शुएब असगर, अहमद अब्बासी समेत आशिकान रसूल की कसीर तादाद ने शिरकत की। अजीम शान ईद मिलादुन्नबी के रूहानी महफिल के इज्तिमा के अख्ताम पर कारी शकील अहमद सईदी ने आलम इस्लाम और वतन अजीज़ की सलामती, तरक्की, खुशहाली, अफवाज पाकिस्तान की सरबुलंदी के लिए खुसूसी दुआ की। महफिल के अख्ताम पर वसी लंगर का एहतमाम किया गया। बुलेटिन में एक और खबर शामिल करते हैं। हरुनाबाद से हमारे नुमाइंदा ख़ुसूसी अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक जिस कौम के खेलों के मैदान आबाद होते हैं, इसके हस्पताल वीरान हो जाते हैं। फोटाबाद जैसे दूर दराज इलाके में इतना शानदार और बेमिसाल मैच मियाँ मोहम्मद आमिर भट्टू से अवाम की मोहब्बत और मियाँ मोहम्मद आमिर भट्टू के अवाम से मुसलसल राब्ते का वाज़िया सबूत है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीदों की जमात है और ग्रास रूट लेवल पर गरीब अवाम की फलाह बहबूद और खिदमत पर यकीन रखती है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी 18 अक्टूबर को सानिया कारसाज की बरसी के मौका पर
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अहदेदारान और कारकुनान से हर जिला में लाइव खिताब फरमाए। इन ख्यालात का इजहार चीफ कोऑर्डिनेटर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब्दुल कादिर शाहीन ने जिले जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मोहम्मद इंतजार राना के हमरा कबड्डी मैच में खिताब करते हुए किया। उम्मीदवार सूबाई असम्बली मियां मोहम्मद आमिर वट्टू की ज़िले क़यादत खूबसूरत कबड्डी मेला सजाया गया। पाकिस्तान पाइंदाबाद छोटा बास्ती आवाम छोटा बास्ती नौजवान साथी पाइंदाबाद जिए भुट्टो जिए पाकिस्तान बहुत बहुत धन्यवाद। वज़ीराबाद के अलावा अहमदनगर के मरकजी जामिया मस्जिद मोहल्ला का दोरवाला में एक महफिल मुनाकिद हुई जिसमें 5 हाफिज़ कराम को हिफ्ज़ मुकम्मल करने पर इनकी दस्तारबंदी की गई। महफिल में कारी फ़रख इकबाल रहमानी ने कुरान सीखने और सीख कर दूसरों को सिखाने की फजीलत बयान की और हिफ्ज़ मुकम्मल करने वाले हाफिज़ की सूफ़ी अख्तर साहिब ने अपने दस्ते मुबारक से दस्तारबंदी की। हाजी गुलाम कादिर ने हाफिज़ कराम में कुरान पाक के तोहफे तकसीम किए। जामिया मस्जिद कादिरवाला में इस दस्तारबंदी की महफिल में कसीर तादाद लोगों ने शिरकत की और हिफ्ज़ करने वाले तुलबा अजीज़ अहमद वल्द मलिक अहमद, उस्मान उमर वल्द उमर हयात, असद सैफ वल्द सैफुल्ला चीमा, सोबान फ़र्ख वल्द कारी फ़र्ख इकबाल, दाऊद वहीद वल्द वहीद अहमद मलिक को कुरान पाक हिफ्ज़ करने पर मुबारकबाद पेश की। खानबेला से राना जाहिद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक खानबेला इकरा साइंस स्कूल के मैनेजिंग डायरेक्टर माजिद अली फौजी के ज़ेर तमाम फ़लस्तीन में इसराइली जारहियत के खिलाफ स्कूल के बच्चों के हमरा एहतजाजी मुजाहरा किया गया। एहतजाजी मुजाहरे में इसराइली जारहियत के खिलाफ शदीद अल्फाज में मज़म्मत की गई। मुजाहरे में पाकिस्तान जिंदाबाद, फ़लस्तीन से रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह जैसे नारे लगाए गए। इस मौके पर स्कूल के बच्चों ने फ़लस्तीन में छोटे बच्चों के दुख में एक साथ शरीक होने और इनके दुख में गमकीन हालत में एहतजाज किया। इस मौके पर माजिद अली फौजी ने खिताब करते हुए कहा कि इस वक्त इसराइल ने फ़लस्तीन पर जिस तरह बमबारी की है और फास्फोरसी बम फेंके हैं, इनकी वजह से बहुत सारे घर राख का ढेर बन गए और सैकड़ों की तादाद में लोगों की शहादतें हुई। दुख और अफसोस की बात यह है कि अमेरिका, बरतानिया और बहुत सारे ममालिक इसराइल की मदद को पहुँच गए, लेकिन हमारे इस्लामी ममालिक को तो ऐसे जैसे सांप सूंघ गया है। हम हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं कि फौरी तौर पर फ़लस्तीन की हर महाज पर मदद की जाए। इस मौके पर स्कूल के तमाम बच्चे और सासा कराम मौजूद थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।